अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। 13 अप्रैल यानी सोमवार का दिन था। तारीख थी 13 अप्रैल। एक स्कूल टीचर को सुबह के 7 बजे लाहौर के इलाका शाहदरा में मेन बाजार पर चौक में वो खड़ी हुई है और स्कूल जाने की तैयारी में है। रिक्शे की तलाश है, रिक्शे का वेट कर रही है कि कोई आता है, रेट बना के फिर जाएगी ड्यूटी पर अपनी। रिक्शे वाला आया, उसके साथ पैसे बनाए, पैसे ना बने मुनासिब, वो चला गया, दूसरे के इंतजार में है। इसी दौरान एक बाइक पर आदमी आता है, बिल्कुल करीब आके सर में मारता है और फिर स्पीड लगा के बाइक भगा देता है, चला जाता है। वहां पर शोर शराबा हो जाता है, भगदड़ मच जाती है, आवाम इकट्ठी हो जाती है। 15 पर कॉल कर दी जाती है। मुतलका थाना है शाहदरा, वहां से नफरी आ जाती है। अच्छी खबर मेरे पास ये है कि इस केस के कातिल को पुलिस ने 48 घंटों के अंदर अंदर गिरफ्तार कर लिया और तफ्तीश को मुकम्मल भी कर लिया। बहुत से सवालात जन्म लेते हैं कि टीचर को क्यों किया। क्या हसद की बिना पर? क्या आशिकी माशूकी का कोई मामला था? क्या शौहर ने किया? क्या किसी रिश्तेदार ने किया? क्या वजह अनाथ हो सकती है? और सुबह सुबह का टाइम क्यों चूज किया गया करने के लिए? क्या कातिल आने जाने की टाइमिंग्स ईच एंड एवरीथिंग जानता था? रैकी बड़ी भरपूर कर रखी थी, मामला था क्या? यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है लाहौर में, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है वो सारी का सारा मिलता है फिरोज वाला से। अब फिरोज वाला का एक गांव है जिसे कहते हैं वंडाला दियाल शाह, बड़ा मशहूर गांव है। यहाँ पर एक सरकारी स्कूल है। अब जो सरकारी स्कूल है वहां पर एक टीचर हैं जिनका नाम है शाइस्ता नसीम। शाइस्ता नसीम बहुत ही नफीस खातून है और एक उस्ताद भी हैं, टीचर भी हैं जो पढ़ाती हैं। अब जनाब दूसरा कैरेक्टर आज के केस का है इजाज। और इजाज कौन है? इजाज भी एक आदमी है और ये भी गवर्नमेंट जॉब पर है, सरकारी टीचर है, सरकारी स्कूल में पढ़ाता है। दोनों ही टीचर हैं, दोनों का प्रोफेशन जॉब टीचिंग है। दोनों जो हैं एक दूसरे के साथ अक्सर औकात अपने प्रोफेशन की वजह से, बाजुबात सिलेबस की वजह से, बाजुबात पेपर्स, एग्जाम्स, ब्रेक्स, छुट्टियां, इन तमाम शेड्यूल्स की वजह से इकट्ठे इनका बैठना उठना, गपशप मारना, टाइम गुजारना बड़ा आसान था और इजी था, क्योंकि उसका जो शेड्यूल होता था इसका भी एक शेड्यूल होता था और स्कूल भी दोनों के सरकारी। तो जनाब ब्रेक टाइम अक्सर औकात दोनों इकट्ठे ही रिसेस करते थे, लंच करते थे, चाय शाय पीते थे। आप टाइम गुजारते गुजारते एक दूसरे को पसंद करने लगे और पसंद करने के बाद एक दूसरे से ये प्लान किया कि हम शादी करेंगे। और फिर बाकायदा तौर पर 28 साल पहले ये शादी हो गई। शादी के बाद रिहाइश थी इनकी शाहदरा में। शादी के बाद अल्लाह ताला ने इनको 3 बच्चे अता फरमाए, 2 बेटियां और 1 बेटा। अब जॉब सेम है, औलाद भी हो गई, शादी भी हो गई, तो इनका जो आना जाना है वो इकट्ठे है। तो जिंदगी जो है वो बड़ी स्मूथली परफेक्ट अंदाज में गुजरने लगी। वक्त और साल बड़ी तेजी के साथ गुजरने लगे। औलाद जवान हो गई। सबसे बड़ी बेटी जो है उसकी शादी कर दी और शादी के बाद वो अपने शौहर के घर रुखसत होकर चली गई। कुछ सालों के बाद वो अपने शौहर के पास बैरून मुल्क शिफ्ट हो गई और सेटल भी हो गई। घर में बच गए ये दोनों मियाँ बीवी और इनके पीछे 2 बच्चे, 1 बेटा और 1 बेटी। इजाज की उम्र इस टाइम 55 साल लगभग है और रिटायरमेंट जो होती है अमूमी तौर पर हमारे यहाँ 60 साल की उम्र में होती है। अब रिटायरमेंट का वक्त भी करीब आने लगा। इधर से उम्र भी 55 साल है और चूंकि जो गवर्नमेंट जॉब होती है खुसूसी तौर पर टीचर्स की, इस रैंक के लोगों के लिए, इस स्केल के लोगों के लिए, मुलाजमीन के लिए जो तनख्वाह का पैकेज है वो कोई खास आला नहीं होता, पूरा पूरा होता है जिसमें मर के घर चलता है। तो पैसे जमा पूंजी का तो तस्वुर ही कोई नहीं है। इजाज ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाना चाहता था। हर टाइम जहन में यही एक भूत सवार था, सिर्फ 5 साल रह गए नौकरी को, फिर तनख्वाह हो जाएगी, बंद तो करूंगा क्या, पैसा कमाना है, पैसा कमाना है। हर टाइम एक ही सोच, शॉर्टकट वेज तलाश करने लगा। 5 साल में चूंकि रिटायरमेंट आने वाली है और भूत सवार है पैसे का, इजाज इन्हीं चक्रों में और सोचों में प्लानिंग्स करता करता गलत सोहबत का शिकार हो गया और इस गलत सोहबत ने इसे बदतरीन इंसान बना दिया। इसे पहले जुए की लत लगी और फिर साथ ही नशे की लत भी लग गई।
سب سے پہلے جو جوا لگایا اجاز نے، وہ جوا یہ جیت گیا اور اس کا کانفیڈنس ڈبل ٹرپل ہو گیا کہ بس بھائی پیسہ کمانا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، اب میرے خواب پورے ہوں گے۔ اب جناب جوئے سے جو پیسے یہ جیتا، ان پیسوں سے اس نے شراب خریدی، خوب عیاشی کی، اور اب یہ جواری بن گیا، نشئی بن گیا۔ بیوی بیچاری کیا کر سکتی تھی؟ منع کرتی تھی، سمجھاتی تھی، لیکن اس کے منہ کو چونکہ حرام لگ چکا تھا تو یہ بکتا بھی حرام ہی تھا۔ بات کو ماننا ہٹنا تو دور کی بات ہے، الٹا اس کے سمجھانے پر اسے گالم گلوچ کرتا، بدتمیزی کرتا، دھکم پیل کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا۔ اب جناب جوا جو پہلا یہ جیتا تھا، ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ ہی جیتا، جب جوا ہارتا پیسے تو دینے پڑتے تھے، کبھی گھر کا کوئی سامان اور کبھی گھر کا کوئی سامان۔ اب یہ سامان بیچ بیچ کر ساتھ ساتھ ادھار لوگوں سے لے دے کے اس کے جو پیسے آتے تھے وہ جوئے میں دے آتا تھا۔ بیوی سے لوگ مانگتے، وہ بیچاری ادھر سے پکڑ ادھر سے پکڑ، کبھی جمع پونجی کبھی کمیٹیاں یہ سب نکالتی، اور پھر ادھار لی ہوئی اس کی رقم پوری کرتی رہتی، منع کرتی لوگوں کو اب نہ دینا، اور جو لیے ہوتے وہ اتارتی رہتی تھوڑے تھوڑے کر کے۔ بیچاری کی زندگی بیزار ترین ہو گئی۔ ایک مرتبہ گھر پر پڑی ہوئی تھی گولڈ کی چین، اجاز کو پتا تھا۔ اجاز اس چین کو اٹھا کر اسے بیچنے کے چکر میں تھا، بیوی کی پڑ گئی نظر، اس نے چین بچا لی اور پھر بولنے لگی، کوئی تھوڑی سی شرم اور حیا کو ہاتھ مارو، جوان اولاد کے باپ ہو، تم کرنے کیا لگتے ہو؟ اس پر اس نے بیوی کے منہ پر زوردار تمانچہ مارا۔ جب زوردار تمانچہ مارا، گالیاں دی، تماشا لگا، بیٹے نے سن لیا، بیٹا فوراً آیا، ماں کے آگے کھڑا ہوا اور باپ کا ہاتھ پکڑ لیا، خوب جھگڑا ہوا اور غصے میں آ کے سب نے گھر سے اس کو پکڑ کے باہر نکال دیا۔ اجاز نے یہ گرج اپنے دل میں پال لیا کہ مجھے نکال دیا، میری بیوی تو ہے ہی بری عورت، میری بیوی نے اولاد کو بھی میرے خلاف کر دیا، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ نفرت آنے لگی۔ اب یہ اس دن کرتا کیا ہے، واپس گھر ہی نہیں آتا، رات کو رج کے نشہ کرتا ہے۔ یہ چونکہ نشہ کرتا تھا تو نشہ کرنے والا کبھی پازیٹیو تو نہیں سوچ سکتا، وہ نیگیٹو ہی سوچتا ہے، تو یہ نیگیٹو سوچنے لگا اور اس کی سوئی اس بات پر اڑ گئی کہ میری بیوی ایک خراب عورت ہے، بد کردار عورت ہے، جو شوہر کے سامنے بولتی ہے، جس نے اولاد کو کھڑا کیا میرے خلاف۔ اب میں آنے لگی ہوں وقوعے پہ۔ ہوتا کچھ اس طرح سے ہے، جب سے ان کے گھر کے حالات خراب ہوئے تھے تو شائستہ تب سے اکیلی اپنی ڈیوٹی پر جاتی اور آتی تھی رکشے میں۔ شائستہ گھر سے نکلی 13 اپریل کی تاریخ تھی اور دن تھا منڈے والا دن، سوموار۔ کھڑی ہوئی ہے شاہدرہ کے مین بازار چوک میں اور انتظار کر رہی ہے ایک رکشے کا۔ ایک رکشہ آتا ہے، اس کے ساتھ پیسوں ویسوں کی بات نہیں بنتی تو دوسرے کا انتظار کرنے لگتی ہے۔ اب یہ چونکہ شوہر تھا، آنے جانے کی ٹائمنگز کو جانتا تھا، اسے پتا تھا یہ کب آتی ہے کب جاتی ہے۔ یہ اپنے دھیان میں کھڑی ہوئی ہے، رکشہ آ رہا ہے، رکشہ آ رہا ہے، کب آئے گا کب آئے گا۔ اتنے میں شوہر بائک پر آتا ہے اور آ کر اس کے بالکل قریب آتا ہے، سر پر مارتا ہے اور وہاں سے فرار ہو جاتا ہے۔ بھگدڑ مچ جاتی ہے، 15 کال ہوتی ہے، نفری موقع پر پہنچ جاتی ہے تھانہ شاہدرہ سے، اور شاہزیب مشتاق جو کہ ASP ہیں وہ خود موقع پر آتے ہیں، وقوعہ دیکھتے ہیں، رپورٹ تیار کی جاتی ہے۔ وہاں سے خاتون کی لاش کو باقاعدہ طور پر تحویل میں لینے کے بعد ہاسپٹل شفٹ کیا جاتا ہے تاکہ اس کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے۔ گھر والوں کو اطلاع کی جاتی ہے اور موقع پر کیمراز کو دیکھا جاتا ہے تو ان کی فوٹیج بھی مل جاتی ہے۔ تھانے میں آ کر باقاعدہ طور پر اس فوٹیج کو چیک کیا جاتا ہے کہ ملزم کون ہے، کس نے کیسے کیوں کیا، اور پھر بیٹے کو ماں کے پرچے میں مدعی بنایا جاتا ہے۔ 48 گھنٹوں کے اندر اندر شوہر قاتل کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ یہ بہت اچھی خبر ہے میرے پاس۔ یہ ہے اس کیس کا انجام، اس شادی کا انجام۔ 2 پل کے لیے اگر انسان یہ سوچے کہ میں جو حرکتیں کر رہا ہوں، ان حرکتوں کا اینڈ میرے پر اور میری اولاد پر اور میری بیوی پر کیا پڑے گا، تو اگر تھوڑی بہت انسانیت ہو تو انسان باز آ جاتا ہے۔ چونکہ نشہ آپ کو حرام کاری کی طرف راغب کرتا ہے تو آپ حرام کاری پہ لگ جاتے ہیں، لیکن نشے کا انجام میں نے کبھی درست اور اچھا نہیں دیکھا۔ آج کل کے دور میں گورنمنٹ جاب ایک خواب سمجھی جاتی ہے، پھر جاب پر شوہر بھی ہے اور گورنمنٹ جاب پر بیوی بھی ہے، اوکے ڈن، پسند کرتے ہیں ڈن، شادی ہو گئی ڈن، بیٹا بیٹی ماشاءاللہ سے اولاد دی اللہ نے، بہترین شادی کر دی، اولاد کی ایک بیٹی کی بھی بہترین۔ پھر اینڈ پر بجائے اس کے کہ
اللہ तेरा शुक्र है जिंदगी बेहतरीन गुजरी। नहीं, इस पर क्या हुआ? जुआ, नशा, और फिर एंड क्या हुआ? बर्बादी। 50 साल की खातून 3 बच्चे पैदा करके, नौकरी करके, जिंदगी उस शौहर के साथ गुजार के उसी के हाथों हुई, और शौहर जो फने खान बना हुआ था, चूंकि हरामकारी पर लग गया था, उसने ये समझा है सीता मुझे रोका। ये नशा है ना, आपको फजूल किस्म की हलाशेरी देता है, और जो हलाशेरी देता है उससे बर्बादी या इसकी अपनी होती है या इसके घर की होती है, दोनों सूरतों में होती इसी की है, ये अंजाम होता है। तो कभी भी एक अच्छे और बेहतरीन जिंदगी जो अल्लाह ताला अता फरमा रहे हैं, जिसको लोग आइडियल करते हैं, आइडियल समझते हैं कि यार ऐसी जिंदगी होनी चाहिए, वो हासिल करने के बाद जब आपको हजम नहीं होती, फिर आप इन हरकतों पर उतर आते हैं। याद रखिएगा, घर हमेशा 2 लोगों से चलता है। एक बंदा घर नहीं चला सकता, वो शौहर हो तो भी, वो औरत हो तो भी। जिंदगी हमेशा 2 पहियों पर चलती है, साइकिल के 2 पहिए, एक खराब हो जाए तो दूसरा अकेला नहीं चला सकता, मुश्किल है। लेकिन हर चीज हासिल करने के बाद जब आप जाते हैं नाकामी और बर्बादी की जानिब, तो इसमें आपका अपना हाथ और गलत फैसले होते हैं। थैंक यू।